बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ साइंसदानों का कहना है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले इस दुनिया में ज़िंदगी मौजूद थी। बाज़ दावा करते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले इस दुनिया में जन्नात रहा करते थे। जन्नात पहाड़ों, मैदानों, हर जगह कबीलों की शक्ल में आबाद थे। अक्सर साइंसदान का कहना है कि इस ज़मीन पर हज़रत आदम से भी पहले करोड़ों साल तक डायनासोर ने हुकूमत की है। बाज़ अरसे तक वो इस दुनिया में रहे और फिर इंसान की आमद के साथ साथ डायनासोर की नस्ल ख़त्म होती गई। सवाल ये पैदा होता है कि ये दुनिया कैसे बनी? सबसे पहले किसको पैदा किया गया? ज़मीन को अल्लाह ने कब बनाया? और आखिर अल्लाह ने इंसानों को पैदा ही क्यों किया? इन सब सवालात के जवाबात जानने के लिए वीडियो को पूरा लाजमी देखें। इसमें कोई शक नहीं कि ज़मीन व आसमान बल्कि इस कायनात की हर चीज़ अल्लाह ही ने पैदा फरमाई है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने सूरह अल हदीद आयत नंबर 4 में इरशाद फरमाया, वही है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिन में पैदा किया, फिर अर्श पर जलवा फरमा हुआ। वो खूब जानता है इस चीज़ को जो ज़मीन में जाए और इससे निकले, और जो आसमान से नीचे आए, और जो कुछ इसमें चढ़ कर जाए, और जहाँ कहीं तुम हो वो तुम्हारे साथ है, और अल्लाह ताला हमारे अमाल को देख रहा है। इसी तरह अल्लाह ताला सूरह हूद आयत नंबर 7 में फरमाते हैं, और अल्लाह ही वो ज़ात है जिसने 6 दिन में आसमानों और ज़मीन को पैदा फरमाया, और उसका अर्श पानी पर था। इमाम अहमद बिन हम्बल ने रवायत बयान की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी सहाबी ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आसमानों और ज़मीन को पैदा करने से पहले हमारा परवरदिगार कहाँ था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमा में था, यानी अल्लाह के सिवा कुछ भी न था। न उसके ऊपर हवा थी, न उसके नीचे हवा थी। मतलब ये कि कुछ न था। फिर इसने पानी भर अपना अर्श पैदा किया। गोया यह थी मखलूक की इब्तदा। इमाम अहमद, इमाम तिरमिज़ी, इमाम अबू दाऊद और बेशुमार मुहद्दिसीन ने रवायत बयान करते हुए कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाशुबा अल्लाह ने सबसे पहले कलम को पैदा किया, फिर अल्लाह ने इसको हुक्म दिया, चुनाचा वो इसी तरह चल पड़ा और क़यामत तक होने वाली हर चीज़ लिख दी। ये अल्लाह का इल्म था कि जिसको कल्म ने उसके हुक्म के मुताबिक लोहे महफूज पर लिखा। दोस्तों, यहाँ आपको बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक बयान करते चलें कि एक दफ़ा यमन से एक वफ़द हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। वो अर्ज़ करने लगे, ए अल्लाह के रसूल, हम आपके पास दीन को समझने के लिए हाजिर हुए हैं, और हमारा ये सवाल है कि अल्लाह ने सबसे पहले क्या चीज़ पैदा की थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह था, इससे पहले कोई चीज़ न थी। इसका अर्श पानी पे था, फिर इसने लोहे महफूज पर हर चीज़ लिख दी, और आसमान और ज़मीन को पैदा किया, यानी इब्तदा में पानी पर अर्श की तख्लीक हुई, फिर कलम की पैदाइश हुई, इसने सब कुछ लिख दिया। उलमाए कराम का बयान है कि कलम के फ़ौरन बाद लोहे महफूज को पैदा किया गया, चुनाचा कलम ने लोहे महफूज में हर चीज़ लिख दी। इसके बाद कायनात की बाकी मखलूक़ात और आसमानो ज़मीन की पैदाइश वजूद में आ गई। दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ने जो चीज़ें सबसे पहले पैदा की हैं उनकी तरतीब क्या है? मतलब पहले किसको पैदा किया और बाद में किसको? तो इस बारे में मुस्लिम शरीफ में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा और फरमाया, अल्लाह ने हफ्ते के दिन मिट्टी को पैदा किया, इतवार के दिन ज़मीन और पहाड़, पीर के दिन दरख्त, मंगल के दिन तकलीफ़, मसाइब, जरासीम और बीमारियाँ, बुध के दिन नूर को, जुमेरात के दिन ज़मीन में चौपायों को फैला दिया, और तमाम मखलूक़ात में जुमा के दिन की आखिरी घड़ियों यानी असर से रात के दरमियान आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया। मतलब ये इब्तदाए आफरीन में जिन मखलूक़ात की तख्लीक हुई, इनमें आखिरी मखलूक इंसान था।
اس حدیث میں مختلف حالات کو نہایت وضاحت سے بیان کیا گیا۔ اس سے بخوبی پتہ چل گیا کہ ابتدائی مخلوقات کی تخلیق کیا تھی۔ ان میں سے آخری نمبر آدم علیہ السلام کا تھا، جبکہ آدم علیہ السلام نسل انسانی میں سب سے پہلے اور تمام انسانوں کے باپ ہیں۔ انسان سے پہلے فرشتے اور جن پیدا ہو چکے تھے۔ صاحب عقل مخلوقات میں سب سے پہلا نمبر فرشتوں کا، دوسرا نمبر جنوں کا اور آخری نمبر انسانوں کا ہے۔ فرشتوں کا اصل ٹھکانہ آسمان ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ شورى آیت نمبر 5 میں فرماتے ہیں، قریب ہے کہ آسمان اپنے اوپر سے پھٹ پڑے اور تمام فرشتے اپنے رب کی تسبیح اور تمجید بیان کر رہے ہیں اور زمین والوں کے لیے استغفار کر رہے ہیں۔ خبردار، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا اور رحمت کرنے والا ہے۔ مسلم شریف میں ہے، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فرشتوں کو نور سے اور جنوں کو آگ سے پیدا کیا گیا، اور آدم کو اس چیز سے پیدا کیا گیا جو تمہارے لیے بیان کر دی گئی، یعنی مٹی سے۔ فرشتوں کی تخلیق کے بعد جنوں کو پیدا کیا گیا۔ جنوں کو بھی انسانوں سے پہلے پیدا کیا گیا تھا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورہ الحجر آیت نمبر 27 میں فرماتے ہیں، اور اس سے پہلے جنات کو ہم نے لو والی آگ سے پیدا کیا۔ جنات کے بارے میں بہت زیادہ آیات و احادیث موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا گیا۔ یہ آگ کے بھڑکتے شعلے کے کنارے کو کہتے ہیں۔ گویا جنوں کو آگ کی جڑ سے نہیں بلکہ آگ کے شعلوں کے کنارے سے پیدا کیا گیا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ابلیس شیطان کا قول نقل کیا، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا، اس طرح پہلے بھی بیان ہو چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس سے پہلے جنات کو ہم نے لو والی آگ سے پیدا کیا ہے۔ جنات کی اصل اور بنیاد ابلیس ملعون بھی جنات میں سے ہے، اور اس مسئلے میں کسی کو تردد اور شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے قرآن مجید میں ہے، اور ابلیس جنوں میں سے تھا، مطلب یہ کہ وہ فرشتوں میں سے نہیں تھا۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ پلک جھپکنے کے برابر بھی فرشتوں کی جنس میں داخل نہیں ہوا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، وہ ہماری زمین پر رہائش پذیر تھے، لیکن جب جنات فتنہ و فساد میں مبتلا ہو گئے اور حد سے بڑھ گئے تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کا ایک عظیم الشان لشکر ان پر حملہ آور ہونے کے لیے بھیج دیا۔ فرشتوں اور جنات میں بہت زبردست لڑائی ہوئی، اور اللہ پاک کے حکم سے فرشتوں نے جنات کو شکست دے دی، اور وہ میدان سے بھاگ کھڑے ہوئے، اور انہوں نے سمندروں اور جزیروں میں پناہ لے لی۔ چنانچہ آج تک ان کے رہنے کی جگہ یہی جزیرے، جنگلات اور پہاڑ ہیں۔ اس واقعہ کے 2000 سال بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم اور حوا علیہ السلام کو زمین پر اتارا، اور پھر ان سے تمام انسانیت کی نسل چلی۔ اور ایسے ہی ایک دن اللہ رب العالمین اس زمین پر انسانوں کو دیا وقت ختم کر دے گا، اور جیسے یہ دنیا بنی ایک دن ویسے ہی ختم ہو جائے گی۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو موت سے پہلے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ بہت شکریہ۔